वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ कल कराची का दौरा करेंगे। मज़ार कायद पर हाज़िरी। सियासी रहनुमाओं से मुलाकातें शेड्यूल। जुमेरात को वफाकी काबीना की तश्कील को हतमी शक्ल दी जाएगी। MQM पाकिस्तान की राब्ता कमेटी और अरकान सिंध असम्बली की आज अहम बैठक लगेगी। सिंध असम्बली में अपोजिशन और पार्लिमानी लीडर्स का नाम फाइनल किया जाएगा। आसिफ जरदारी को वोट देने से मुताल्लिक भी मुशावरत होगी। नून लीग से होने वाली मुलाकातों से आगाह किया जाएगा। आइंदा के लाहे अमल से मुतालिक अहम फैसले मुतवक्के। कनकोट के कच्चे में पुलिस और रेंजर्स की सुबह सवेरे बड़ी कार्रवाई। डाकुओं से शदीद फायरिंग का तबादला। डाकू चारों मुखबियों को छोड़कर फरार हो गए। पुलिस का इलाके में नाकाबंदी करके सर्च ऑपरेशन जारी। और आज़ाद कश्मीर में बारिशों और बर्फबारी से तबाही। मुख्तलिफ वाक़यात में 5 अफराद जाँ बहक, 2 ज़ख्मी। 40 मकानात मुकम्मल तबाह, 148 को जुज़वी नुकसान पहुँचा। वादी नीलम समेत कई सयाहती मकामात पर राब्ता सड़कें बंद। वादी लीपा का ज़मीनी राब्ता मुनक़ता हो गया। स्टेट डिज़ास्टर मैनेजमेंट अथॉरिटी ने अदाद-ओ-शुमार जारी कर दिए। अमरीका ने कहा है कि नए वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ और उनकी हुकूमत के साथ हमारी मसरूफियात मुश्तरका मफादात को आगे बढ़ाने पर मरकूज़ रहेंगी। तर्जुमान अमरीकी महकमा ख़ारजा मैथ्यू मिलर ने प्रेस ब्रीफिंग के दौरान पंजाब की खातून वज़ीर आला बनने को संगे मील करार दे दिया। सुन्नी इत्तेहाद कौंसिल मखसूस नशिस्तों की हकदार नहीं। इलेक्शन कमीशन ने 4-1 के तनासुब से बड़ा फैसला सुना दिया। मेंबर पंजाब हसन भरवाना का इख्तिलाफी नोट। सीटें दीगर जमातों को देने की मुखालफत। ये भी लिखा कि मुअज़्ज़ज़ अरकान से इत्तेफाक करता हूँ, ये सीटें सुन्नी इत्तेहाद कौंसिल को अलॉट नहीं की जा सकती। आइन के आर्टिकल 51 और 106 में तरमीम तक खाली रखनी चाहिए। अक्सरियती अरकान का नशिस्तें पीपल्स पार्टी, नून लीग, MQM और JUI को देने का फैसला। इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान ने आज अनाउंस किया इस कानून के बिल्कुल बरक्स आईनी उसने एक वायलेशन की है। आर्टिकल 6 उनके ऊपर बल्कि लगना चाहिए। पूरी इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान का फिल फॉर उनको रिजाइन किया जाए। इलेक्शन कमीशन से इस्तीफे का मुतालबा। मखसूस नशिस्तों से मुतालिक फैसला कानून के खिलाफ है। इलेक्शन कमीशन पर आर्टिकल 6 लगना चाहिए। बैरिस्टर अली जफर का ऐवान बाला में इजहार ख्याल। सेनेट और सदारती इलेक्शन रोकने का मुतालबा। सुन्नी इत्तेहाद कौंसिल का इलेक्शन कमीशन के फैसले पर अफसोस का इजहार। साजजादा हामिद रजा का फैसले के खिलाफ सुप्रीम कोर्ट जाने का ऐलान। ये समझता हूँ कि आज का फैसला गैर कानूनी भी है और गैर आईनी भी है। प्रिंसिपली चीज एग्रीड है कि हम सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान के अंदर जाएंगे इस फैसले के खिलाफ। फैसला आपके खिलाफ हो या आपके हक में हो, फैसला तो हम कबूल करेंगे जो भी हो। जानबूझ के किसी ने साइफर की एलिजेड कॉपी को इंटरनेशनल पब्लिकेशन में प्रिंट किया। पीपल्स पार्टी वजीर आजम साहब से भी अपील कर रही है कि जुडिशल कमीशन बनाए। हमें मिनायत के बारे में एक पूरा का पूरा इन्वेस्टिगेशन दिलवाए। जिनको सजा मिलना चाहिए मैं आपको कहूंगा कि सजा दिलवाओ। सानिहा 9 मई की अदालती तहकीकात और मुजरिमों को सजा देने का मुतालबा। अखराजात को कम करने के लिए 18 वजारतें खत्म करने पर जोर। बिलावल भुट्टो का धुआंधार खिताब। कौमी असम्बली में अपोजिशन का एहतजाज। चेयरमैन पीपल्स पार्टी ने हिज़्ब इख्तिलाफ को इलेक्शन और जुडिशल रिफॉर्म्स की पेशकश कर दी। हमारे ऑपोजिशन के साथी को भी दावत दूंगा कि चाहे वो इलेक्शन रिफॉर्म्स हो, चाहे वो जुडिशल रिफॉर्म्स हो, उस पे आप हमारे साथ थे ताकि अगली बार शहबाज शरीफ साहब इलेक्शन जीते या आपका कैदी नंबर 804 कोई उंगली ना उठा सके। NDMA की मुल्क भर में शदीद बारिशों के एक और स्पेल की वार्निंग। मुल्क में सर्दी की लहर। खैबर पख्तूनख्वा में बारिशें। लोअर दीर में तालीमी इदारे बंद। मलाकंड और हज़ारा डिवीज़न में इंसदाद पोलियो मुहिम मुलतवी। सूबे में हादसात के बायस जाँ बहक अफराद की तादाद 35 हो गई। 346 घरों को नुकसान। पाक फौज ने आज़ाद कश्मीर के इलाके कहोटा में फंसे 25 अफराद को रेस्क्यू कर लिया। मलिका कोहसार मरी में बारिश से लैंडस्लाइडिंग। मोजा बढ़ाना में ज़मीन सरकने लगी। डिप्टी कमिश्नर आगा ज़हीर अब्बास शराजी ने मुतासरा इलाके का दौरा किया। मुतासरीन में रज़ाइयाँ और कंबल तकसीम किए। DC कहते हैं मुतासरीन में इमदादी चेक तकसीम किए जाएंगे। मुतासरा सड़क की बहाली का काम आखिरी मराहिल में।
یوٹیلیٹی اسٹورز پر بے نظیر انکم سپورٹ پروگرام کے مستحقین کے لیے رمضان ریلیف پیکج کا اعلان 19 بنیادی اشیاء پر سبسڈی دی جائے گی 10 کلو آٹے کا تھیلا 648 روپے اور 1 کلو گھی 365 روپے میں دستیاب ہوگا چینی دال چنا سفید چنے کھجور دودھ اور مشروبات بھی سستے داموں فراہم کیے جائیں گے مافیاز نے کمائی سیزن کی تیاری کر لی ایل پی جی کی قیمتوں میں از خود اضافہ 257 روپے کلو کے سرکاری نرخ نظر انداز منمانے نرخوں پر فروغ حکومت کی ریٹ چیلنج کر دی پانچوں وقت کا نمازی اعتکاف میں بیٹھنے والا بچہ ہے اور اپنی کلاس کا سب سے اچھا اسٹوڈنٹ تھا ٹاپ کے اوپر پوزیشن کے اوپر وہ اسٹوڈنٹ تھا اور اللہ آپ کا بھلا کرے ابھی اس کی 6 تاریخ کو اس کی کتاب کی رونمائی ہے اس نے اپنی اکاؤنٹنٹ کی کوئی کتاب لکھی ہے اگلے سال تو اس کی شادی تھی شادی کی تیاریاں تھیں اس کی کراچی کے علاقے اللہ والا ٹاؤن میں فائرنگ سے نوجوان جاں بحق مقتول لارے نجی یونیورسٹی کا طالب علم تھا پولیس کے مطابق مقتول باڈی بلڈنگ کر کے جم سے واپس گھر آ رہا تھا 2 ملزمان نے روکا اور فائرنگ کی واقعہ ڈکیتی ہے یا دشمنی تفتیش جاری کراچی کے علاقے کورنگی کی مرکزی شاہراہ ٹوٹ پھوٹ کا شکار علاقہ مکین پریشان رکشہ چلانے والے کہتے ہیں اتنا کماتے نہیں ہیں جتنا ٹوٹ پھوٹ درست کرانے پر خرچ کر دیتے ہیں پٹیل پاڑا میں سیوریج کے پانی سے علاقہ مکینوں کو سخت پریشانی مدرسے مسجد اور اسکول کے سامنے کیچڑ اور کچرے کے ڈھیر لوگوں کے صبر کا امتحان لے رہے ہیں غزہ میں ہر طرف تباہی لاشیں کھنڈرات اور آہوزاری اسرائیلی فوج نے النصیرات پناہ گزین کیمپ اور دیر البلا میں امدادی قافلے پر بم برسا دیے 21 فلسطینی شہید شہداء کی مجموعی تعداد 30,410 تک پہنچ گئی سانحے کے ساتھ المیہ غزہ میں بچے بھوکے ہیں بھوک جان لے رہی ہے ورلڈ ہیلتھ آرگنائزیشن کے سربراہ ٹیڈروس گیبریئس کا اعتراف ناجائز ریاست کی درندگی کے علاوہ بھوک سے بھی بچوں کی موتیں روز کا معمول کمال ادوان اسپتال میں کم از کم 15 بچے بھوک اور پانی کی کمی سے مر گئے یونیسیف کے علاقائی ڈائریکٹر نے بھی بڑے پیمانے پر بچوں کی جان خطرے میں قرار دے دی امریکی سپریم کورٹ کا سابق صدر کے حق میں بڑا فیصلہ صدارتی انتخابات کے لیے نااہل ہونے کا خطرہ کم ہو گیا یہ اختیار ریاستوں کے بجائے صرف کانگریس کے پاس ہے امریکی سپریم کورٹ کا فیصلہ پاکستان سپر لیگ کا 20واں میچ اسلام آباد یونائیٹڈ نے پشاور زلمی کو 29 رن سے ہرا دیا شاداب خان کی آل راؤنڈر پرفارمنس 80 رنز کی اننگ کے بعد 3 وکٹیں بھی اڑا دیں 197 رنز کے ہدف کے تعاقب میں پشاور زلمی 9 وکٹوں پر 167 رنز ہی بنا سکی عامر جمال نے 87 رنز بنائے ایونٹ میں آج ملتان سلطانز کا سامنا پشاور زلمی سے ہوگا کہیں برسی برکھا کہیں گرے روئی کے گالے خون جما دینے والی سردی میں ایبٹ آباد کی جنت نظیر وادیوں کا دل فریب حسین نظارہ سیاحوں کو کھینچ لاتا ہے نتھیا گلی ایوبیہ اور ٹھنڈیانی میں سیاحوں کا جم غفیر امڈ آیا اسکردو میں شدید برف باری کے باوجود فلائٹس آپریشن جاری ترجمان CIA کے مطابق اسکردو ایئرپورٹ پر رن وے سے برف ہٹانے کے لیے خصوصی انتظامات اسکردو ایئرپورٹ کے گرد و نواح میں برف بھی موجود اور مردان کے تحت تخت بھائی آثار قدیمہ کی جانب سفاری ٹرین کا اہتمام KPK کلچر اینڈ ٹورزم اتھارٹی کے زیر اہتمام سفاری ٹرین سفر کے دوران سیاح مختلف اسٹیشنوں اور تاریخی مقامات سے خوب محظوظ ہوئے